अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहनशाह बगदाद पीराने पीर रोशन ज़मीर क़ुत्ब रब्बानी महबूब सुबहानी शहबाज़ लामकानी हज़रत गौसे आज़म पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आप अपनी रूह में भी ताज़गी महसूस करेंगे। ये वाक़या है सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह और एक दूध वाले का। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, किसी शायर ने क्या खूब कहा है, गौसुल आज़म हो गौसुल वरा हो, नूर हो नूर सल्ले अला हो, क्या बयां आपका मर्तबा हो, दस्तगीर और मुश्किल कुशा हो, आज दीदार अपना करा दो, जालियों पर निगाहें जमी है, रुख से पर्दा अब अपने हटा दो, जालियों पर निगाहें जमी हैं। सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, बहजतुल असरार शरीफ में बयान किया गया है, खबर दी हमको अबुल अफ़ाफ मूसा बिन शेर आरिफ अबुल माली उस्मान ने। फरमाते हैं कि हमको अपने माँ बाप ने दमिश्क में सन 614 में कहा कि बगदाद में सन 569 में हम अपने शेख मुहय्यिद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी सरकार गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सामने मदरसा शरीफ में इतवार के दिन आप सरकार पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह खड़े हुए और खड़ाओं पहने हुए वजू करने लगे, और उसके बाद आप सरकार गौस पाक पीराने पीर रोशन ज़मीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने 2 रकात नमाज अदा की। जब 2 रकात नमाज पढ़ ली और उसके बाद जब सलाम फेरा तो एक खड़ावे पकड़कर हवा में फेंक दी। हम क्या देखते हैं कि वो खड़ाव हमारी निगाह से गायब हो गई। फिर दोबारा यही किया और अपने दूसरे खड़ाव यानी कि जो चप्पल लकड़ी की हुआ करती थी उसे वापस से उन्होंने हवा में फेंक दिया, और हम क्या देखते हैं कि दूसरी खड़ाव भी आसमान में हमारी नज़रों से गायब हो गई। फिर आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह बैठ गए, लेकिन किसी में भी इतनी जुर्रत नहीं थी कि आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह से दरियाफ्त करे कि हुजूर वो खड़ाव कहाँ गई और आपने उसे क्यों फेंका। हम लोगों ने वो दिन और तारीख नोट कर ली थी। फिर 30 दिन बाद अज़म से एक काफ़िला ताजिरों का इस जानिब आया, और वो काफ़िला आकर उनमें से कुछ लोग आगे आए और उन्होंने कहा कि हमारे पास शेख की नज़र है। हमने एक दिन आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रोशन ज़मीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह से इज़न तलब किया था। आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि इनसे ले लो। फिर उन काफ़िले वालों से जब पूछा गया तो उन्होंने बताया कि हम इतवार के दिन महवे सफ़र थे, हम सफ़र कर ही रहे थे तो हमारे सामने अचानक एक अरब का काफ़िला निकला। इस काफ़िले के 2 सरदार भी थे जिन्होंने हमारा जो माल था जो हम लेकर आ रहे थे वो लूटना शुरू कर दिया था। हम में से कुछ लोगों को उन डाकुओं ने यानी उस काफ़िले वालों ने कत्ल भी कर दिया, और उसके बाद जंगल में उतर कर वो माल हमारा जो लूटा था उसको आपस में अब तकसीम भी करने लगे थे। हम उस जंगल के किनारे पर उतरे और हमने वहीं पर अपनी ज़ुबान से कहा कि काश हम शेख अब्दुल कादिर जिलानी क़ुत्ब रब्बानी महबूब सुबहानी जनाब गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह को इस वक्त याद कर लेते। और उसी वक्त हमारे दिमाग में ख्याल आया और हमने उनके लिए कुछ माल नज़र मान लिया कि सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी को ये नज़र कर देंगे अगर हम सही सालिम अपने माल के साथ पहुंच गए। अगर हम बच गए तो हम उनकी बारगाह में ये नज़र ज़रूर पेश करेंगे। फिर अभी हम आपको याद ही करने लगे थे, सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह का तज़किरा छिड़ा ही था कि अचानक हमने हवा में 2 आवाज़ें, बहुत बुलंद आवाज़ें सुनी, जिससे तमाम जंगल का जंगल भर गया। हमने उनको देखा यानी उन डाकुओं को देखा तो देखा कि वो खौफज़दा हैं। तो हमने गुमान किया कि इन पर शायद और बड़े डाकू या दूसरा काफ़िला ऐसा आ गया होगा जिससे ये भी डरते होंगे। फिर उनमें से बाज़ लोग जो थे वो हमारे पास आए और हमसे कहने लगे, ये वही डाकू थे जिन्होंने माल लूटा था। कहने लगे, भाई अपना माल वापस ले लो, ये देखो तुम्हारा माल लूटने की वजह से हम पे क्या आफत आ गई है। फिर वो लोग हमको लेकर गए और अपने सरदारों के पास लेकर आ गए।
اور ہم نے دیکھا تو ان کو ہم نے مردہ پایا۔ ان دونوں سرداروں کا برا حال تھا اور وہ اب اس دنیا میں نہیں تھے، اور ان دونوں سرداروں میں سے ایک ایک کے پاس ایک ایک کھڑاوے تھی جو کہ پانی سے تر تھی۔ کھڑاؤ ایسی تھی جیسے ابھی پانی میں سے نکل کر آئی ہو۔ اور تب پھر ان ڈاکوؤں نے ہمارا سارا لوٹا ہوا جو مال تھا وہ سب کا سب واپس کر دیا، اور ہم سے وہ ڈاکو بھی کہنے لگے کہ ہو نہ ہو تمہارے کسی بزرگ نے ہی تمہاری یہ مدد کی ہے، اور یہ کوئی بہت بڑا واقعہ ہوا ہے۔ جب کھڑاؤ یہاں پر لائی گئی اور دیکھی گئی تو ہم نے وہ کھڑاؤ پہچان لی، کیونکہ یہ تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کھڑاؤ تھی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، بالکل اسی طرح بیان کیا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ آپ سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں ایک بہت ہی عجیب و غریب شخص آ گیا، جس کا حلیہ تو بالکل انسانوں کی ہی طرح تھا، لیکن وہ عجیب و غریب انداز سے پیش آ رہا تھا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پاس اس وقت 5 شخص موجود تھے۔ آنے والے شخص میں ایک برتن دودھ سے بھرا ہوا آپ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس رکھ دیا۔ دودھ کا وزن کوئی 1 یا 2 سیر کے لگ بھگ ہی ہوگا۔ 5 شخص وہاں پر موجود تھے، اور آپ سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ان کو دودھ تقسیم کر دیا، تو ان 5 افراد نے پورے کا پورا دودھ پی لیا۔ آپ سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اس برتن کے اوپر دوبارہ ڈھکنا کر دو۔ ڈھکن واپس اس کے اوپر رکھ دیا گیا۔ اتنے میں ہی اتفاقاً 7 اور شخص آپ سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہو گئے۔ پھر ان کو بھی شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے وہی برتن دیا جسے ابھی خالی کر کر ڈھکوا دیا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان 7 لوگوں نے بھی انہی میں سے اسی برتن میں سے دودھ واپس سے پی لیا۔ ڈھکن اس کے بعد پھر اس پر ڈھک دیا گیا۔ اس کے بعد 10 آدمی اور آپ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں آ گئے۔ ان کو بھی شیخ عبد القادر جیلانی غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے وہی برتن دے دیا، اور وہ لوگ بھی اسی برتن سے دودھ پی کر سیر ہو گئے۔ واللہ ایسا لگتا ہے جیسے دودھ اس میں پہلے سے بھی زیادہ ہے۔ پھر اس کے بعد آنے والے شخص نے آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے مصافحہ کیا، اور وہ برتن اس نے وہاں سے اٹھایا اور وہ لے کر وہاں سے غائب ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، اور یہ شان ہے غوث اعظم دستگیر پیران پیر روشن ضمیر قطب ربانی محبوب سبحانی شہباز لامکانی سرکار شیخ عبد القادر جیلانی المعروف غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی۔ ناظرین محترم، سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی حیات طیبہ میں جتنی کرامتیں آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ظہور ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ نے جتنی کرامتیں شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ظہور کروائی ہیں، اتنی کرامتیں شاید ہی کسی اور اولیاء اللہ کی ہوں گی، کیونکہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سردار اولیاء ہیں۔ جس طرح ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نبیوں میں سردار بن کر آئے، اسی طرح ہمارے پیارے غوث اعظم دستگیر پیران پیر روشن ضمیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ ولیوں میں سردار بن کر آئے۔ سبحان اللہ۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء اکرام، تمام اولیاء اکرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء اکرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔